अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। दरूद शरीफ, सिर्फ दरूद शरीफ ही मेरी ज़िंदगी का मकसद है। दरूद शरीफ, सिर्फ दरूद शरीफ मेरी ज़िंदगी का मकसद। दरूद शरीफ पढ़ना और दूसरों को दरूद शरीफ पढ़ने की दावत देना। वो काम करें जो अल्लाह के प्यारों ने किया। वो काम है आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ राब्ते में रहना, और दरूद शरीफ से बेहतर कोई राब्ता हो ही नहीं सकता। दरूद शरीफ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़े रहने का नाम है। मैं जब भी बात करता हूँ तो सिर्फ दरूद पाक की करता हूँ, तो सिर्फ दरूद पाक की ही बात करता हूँ। मेरी इन बातों से बहुत से लोग खुश होते हैं और बहुत मुझे दुआएं देते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। लेकिन कुछ लोग मेरी बातों से परेशान भी हो जाते हैं। कौन लोग परेशान होते हैं आप समझ गए होंगे। जिन खुशबख्तों के दिलों में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थोड़ी बहुत मोहब्बत है, वो फ़ज़ाइल दरूद पाक सुनकर इनके दिल खुशी से झूम उठते हैं। बाकी जिन लोगों के दिलों में इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़र्रा भी नहीं है, इनको दरूद शरीफ की फ़जीलत सुनकर परेशान तो होना ही है। पता है दरूद शरीफ की इतनी बड़ी फ़जीलत क्यों है? क्योंकि दरूद शरीफ का ताल्लुक़ महबूब खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक से है। हर सच्चा मुसलमान इस बात से आगाह है कि हर सच्चा मुसलमान का ये अकीदा है कि जिस चीज़ की निस्बत रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो खातमुन नबिय्यीन है से जुड़ जाए, वो चीज़ आला से आला बन जाती है। जिस मुबारक खाक पर हमारे आका दो जहां रहमतुल्लिल आलमीन के पाक कदम लगे, पूरी दुनिया इस खाक की बराबर भी नहीं हो सकती। तो मुझसे जो लोग पूछते हैं कि तुम सिर्फ दरूद शरीफ की बात करते हो, तुम लोगों को किस तरफ ले जा रहे हो, वो सवालिया निशानों से मुझसे कहते हैं वो, तो मेरा जवाब सुन लो। मैं उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दर रसूल की तरफ ले जाकर जा रहा हूँ। हाँ, फिर सुन लो, मैं उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दर रसूल की तरफ लेकर जा रहा हूँ। मैं इस उम्मत के बेटों को, इस उम्मत की बेटियों को, इस उम्मत के भाइयों को, इस उम्मत की बहनों को, इस उम्मत की माओं को, इस उम्मत के परेशान हाल लोगों को, गम के मारे बेसहारा लोगों को दुरूद पाक के जरिए दर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लेकर जा रहा हूँ। और मुझे मेरे रब की इज्जत की कसम, दीन भी दर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, ईमान भी दर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। जान लो, अल्लाह भी दर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से ही मिलता है। नजात भी दर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है, सुकून भी दर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, सरूर भी उन्हीं के दर से मिलता है, शफा भी उन्हीं के दर से मिलती है, दर्द भी दर रसूल से मिलती है, हर दर्द की दवा भी दर रसूल से मिलती है, दौलत भी दर रसूल से मिलती है, इज्जत भी, रूहानियत भी, करामत भी, माफ़ी की खैरात भी, कब्र की रोशनी भी, गरज हर वो चीज़ जिसकी आप तलब करते हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से मिलती है। तो पढ़े दरूद एक बार, सल्ली अला नबीना सल्ली अला मुहम्मदिन। हमारे सोने सरदार नबियों के ताजदार रब्बे कायनात के महबूब हैं, और रब ने सारे जहानों की, सारे खजानों की चाबियाँ हमारे सोने सरदार नबियों के ताजदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अता कर दी हैं। फरमाया, इन्ना आतैना कल कौसर, इन्ना आतैना कल कौसर। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि देता है अल्लाह, लेकिन बांटता मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। बस मेरा ये पैगाम है पूरी उम्मत के लिए, बाबा के मरीदों के लिए। क्यों दर दर की ठोकरें खाते हो?
درود پاک کے ذریعے دامن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھام لو۔ اللہ کی قسم جو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن رحمت تھام لیتے ہیں، دنیا کے دکھوں سے، درد سے، غم سے، تکالیف سے، مسائل سے نجات پا لیتے ہیں۔ گنج شکر سرکار کو چاہنے والوں، آپ خود بھی درود شریف پڑھیں اور دوسروں کو بھی درود شریف پڑھنے کی دعوت دیں۔ اللہ پاک آپ سب کو دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے گا انشاءاللہ، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی حاضری نصیب ہوگی۔ آمین ثم آمین۔ درود شریف کی برکات کے بارے میں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، درود شریف میں شفا ہی شفا ہے، جسمانی بیماریوں سے بھی اور روحانی بیماریوں سے بھی شفا ہے۔ درود شریف کی بے انتہا فضائل ہیں۔ ان فضائل میں سے دو فضائل یہ ہیں کہ درود شریف پڑھنے والا دنیا کی رسوائی سے محفوظ رہتا ہے اور اس کی آبرو میں کوئی کمی نہیں آتی۔ ایک بزرگ کا قول ہے، ہم نے جو کچھ بھی اس دنیا میں پایا، خواہ وہ دنیاوی انعامات ہوں یا خواہ آخروی انعامات ہوں، سب کا سب درود شریف کی برکت سے پایا ہے۔ تو پڑھیں ایک بار درود، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ صلی اللہ علیہ آلہ وصحابہ وسلم۔ درود شریف، درود پاک کسی بھی نیک کام کی قبولیت کا نہیں پتہ ہوتا، لیکن درود پاک وہ واحد ہے جس کی قبولیت یقینی ہے۔ درود پڑھنے سے ہی گناہ ختم ہوتے ہیں اور نیکی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہر مقصد کے لیے خاص وظیفہ ہوتا ہے، لیکن ایک خاص آیت پڑھتے ہیں، لیکن درود پاک وہ واحد ہے جو ہر مقصد کو پورا کر دیتا ہے۔ جب درود پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود تمام کاموں کو سنوار دیتا ہے، ناممکن کو ممکن کر دیا جاتا ہے، دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں، محرومیوں کو ختم کر دیا جاتا ہے، کامیابیاں ملتی ہیں، ہر جگہ عزت سے نوازا جانے لگتا ہے، لوگ اس کے درود پاک پڑھنے والے سے محبت کرنے لگتے ہیں، ہر قسم کی بندشیں اللہ کے حکم سے اور درود شریف کی برکت سے ختم ہو جاتی ہیں، سب پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، غم خوشی میں بدل جاتے ہیں، تمام معاملات اللہ پاک غیب سے پوری کر دیتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص نظر کرم ہوتی ہے اور اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، اور جب یہ سب مل جائے تو ہمارا بیڑا پار ہی ہو جائے گا نا۔ تو بس پر ایک بار درود پاک پڑھنے کی نیت کر لیں، کوئی دن درود پاک پڑھے بغیر نہیں گزاریں گے، کیونکہ جو درود پاک کے راستے میں چل پڑتا ہے تو وہ ہر چیز سے نواز دیا جاتا ہے، اسے کسی وظیفے کی ضرورت نہیں رہتی۔ تو چلیں پھر آپ میرے ساتھ بھی ایک مرتبہ پھر پڑھ لیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔